वेलकम बैक। आजाद कश्मीर इलेक्शन का दूसरा मरहला LA 27 और 28 में पोलिंग के बाद वोटों की गिनती जारी। पीपल्स पार्टी का LA 27 में नून लीग पर धांधली का इल्जाम। PP का कहना है पोलिंग अमला नून लीग के ओहदेदार के घर से इंतखाबी सामान समेत पकड़ा गया। पीपल्स पार्टी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को चिट्ठी लिख दी, पोलिंग अमले को मुअत्तल करने और कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। ये देखें जी प्रिजाइडिंग ऑफिसर साहब ये बैग लेके जा रहे हैं, ये दावतें खा के, ये देखें जी बैग ये किधर सीने मोहरें लगा के ये वापस लेके जा रहे हैं। नून लीग के घर बैठ के मोहरें लगाने के बाद ये वापस जा रहे हैं। थैले ले जाते, चेहरे छुपाते, ये लोग पोलिंग अमले के अरकान हैं जिन पर पीपल्स पार्टी की जानिब से संगीन इल्जामात लगाए जा रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब आप इनका नोटिस लें, इनके आप चेहरे देखें, ये नून लीग के ओहदेदार के घर दावतें खा के और ये अपने पोलिंग बैग लेके ये कहाँ पे जा रहे हैं। इन पे मोहरें लगाने के बाद ये वापस अब जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने पोलिंग अमले की वीडियो जारी की, इल्जाम लगाया अमले के अरकान मुस्लिम लीग नून के ओहदेदार के घर में बैठकर ठप्पे लगा रहे थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब आप देख रहे हैं इनके चेहरे बिल्कुल वाज़ेह नजर आ रहे हैं। यूनियन काउंसिल बेडी के तमाम प्रिजाइडिंग ऑफिसर आपके ये जा रहे हैं, नून लीग के घर बैठ के मोहरें लगाने के बाद ये वापस जा रहे हैं। PP का मौक़िफ़ है कि पोलिंग अमला मुकर्ररा जगह छोड़कर 2 किलोमीटर दूर लीगी ओहदेदार के घर मुंतकिल हुआ। पीपल्स पार्टी ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिखकर मुलविस अमले के खिलाफ एक्शन का मुतालबा कर दिया। आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। सेनेटर शहरी रहमान का कहना है पीपल्स पार्टी के मजबूत हलकों में इंतखाबी अमल मुतनाज़ बनाया जा रहा है। पोलिंग अमला बैलेट पेपर समेत नून लीग के हामी के घर से पकड़ा गया। वीडियो के बावजूद मुतालिका पोलिंग अमले का ड्यूटी करना इंतखाबात की शफाफियत पर सवालिया निशान है। नून लीग के घर बैठ के मोहरें लगाने के बाद ये वापस जा रहे हैं। सेनेटर पलवशा खान ने इलेक्शन कमीशन से LA 27 मुजफ्फराबाद में मुबैना धांधली में मुलविस अमले को मुअत्तल करने का मुतालबा कर दिया। कहा इलेक्शन कमीशन मामले की गैर जानिबदाराना तहकीकात कराए। मुजफ्फराबाद के LA 27 और LA 28 में मौसम की खराबी के बायस मुलतवी की गई वोटिंग आज कराई गई। बिलावल दिल बड़ा करें, लीडर शिकस्त पर रोते अच्छे नहीं लगते। वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी कहते हैं कि पाकिस्तान का हर इलाका पंजाब जैसा तरक्की याफ्ता बनना चाहता है। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन से मुतालिक इजलास में तलाल चौधरी ने कहा कि नून लीग की कामयाबी हुकूमत पर कश्मीरियों के एतमाद की मुहर है। कश्मीरी अवाम ने हमेशा काम और कारकर्दगी को वोट दिया। आजाद कश्मीर कानून साज असम्बली के लिए मुजफ्फराबाद के 2 हलकों LA 27 के तमाम 196 और LA 28 के 54 पोलिंग स्टेशन पर आज वोट डाले गए। दोनों हलकों में खराब मौसम के बायस 2 अगस्त को पोलिंग मुलतवी की गई थी। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक LA 28 मुजफ्फराबाद 2 के 174 में से 146 पोलिंग स्टेशन पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार बाजिल नकवी 24,648 वोट लेकर आगे हैं। नून लीग के उम्मीदवार चौधरी शहजाद महमूद 21,965 वोट लेकर पीछे हैं। LA 27 मुजफ्फराबाद 1 में 145 पोलिंग स्टेशन पर पीपल्स पार्टी के सरदार जावेद अयूब 15,000 से जायद वोट लेकर आगे हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सरदार तबारक अली 14,178 वोट लेकर पीछे हैं। ईरान से आज या कल आबना हुर्मुज़ दोबारा खोलने का मुआहदा हो सकता है। अमरीकी वजीर खजाना स्कॉट बेसेंट कहते हैं कि मुज़ाकरात जारी हैं। मुआहदे के तहत आबना हुर्मुज़ में तिजारती जहाज़ों की आज़ादाना आमदोरफ्त यकीनी बनाई जाएगी। गुज़िश्ता चंद दिनों में सूरत हाल कशीदा रहने के बावजूद कई तिजारती जहाज आबना हुर्मुज़ से गुजर रहे हैं। Talks with the Iranians, and I think there is a chance we may have a deal today or tomorrow to open the strait and move towards a more normalized position in this conflict. अमरीका ईरान तनाज़े के सिफारती हल की कोशिशें जारी हैं। कतर की वजारत खारजा के तर्जुमान माजिद अल अंसारी ने कहा कि पाकिस्तान और दीगर सालिस मुल्कों से करीबी राब्ते में है। फरीकों के दरमियान तजावीज़ और मुसव्वदों का तबादला किया जा रहा है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का NDMA के हेडक्वार्टर्स में नेशनल इमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर का दौरा। फील्ड मार्शल को डिजास्टर मैनेजमेंट की तैयारियों से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। ISPR ने बताया कि चेयरमैन NDMA ने मानसून सूरत हाल और आफात से निमटने से मुतालिक इंतजामात की तफसील बताई।
فیلڈ مارشل کو ڈیزاسٹر لینز 2026 اور جدید مانیٹرنگ نظام سے بھی آگاہ کیا گیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے NDMA کی قومی ڈیزاسٹر مینجمنٹ صلاحیتوں کو سراہا، جان و مال کے تحفظ کے لیے مکمل تیاری اور مؤثر ادارہ جاتی رابطوں پر زور دیا، ہنگامی صورتحال میں فوری اور مؤثر رد عمل کو ناگزیر قرار دیا۔ فیلڈ مارشل نے یہ عزم دہرایا کہ پاک فوج سول انتظامیہ اور NDMA کی ہر ممکن معاونت کے لیے مکمل تیار ہے۔ امدادی اور بحالی کی کارروائیوں میں پاک فوج بھرپور کردار ادا کرے گی۔ نواز شریف اور زرداری کے ہوتے ہوئے نیا نظام نہیں آ سکتا، اب دیکھنا ہے کہ تیسری طاقت یہ کام کیسے کرواتی ہے۔ روایت کے مطابق ڈنڈا چلائے گی یا اتفاق رائے پیدا کیا جائے گا۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں ہمارے یہاں سیاسی پارٹیاں نہیں شخصیات ہیں، اور ان شخصیات کے ہوتے ہوئے نئے صوبے یا انتظامی یونٹس نہیں بن سکتے۔ شکر گزار ہیں محسن نقوی صاحب کے کہ ان کے بیان کی وجہ سے ذرا رونق زیادہ لگ گئی ہے۔ 2001 کے ہمارے تجربے نے ایک چیز تو ثابت کر دی ہے، ان صوبوں کے ساتھ آپ لوکل گورنمنٹ نہیں بنا سکتے۔ ایک ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ ڈیموکریٹک نہیں ہیں، ہمارے ہاں شخصیات ہیں، طاری صاحب ہوں یا نواز شریف صاحب ہوں، ان کے ہوتے ہوئے تو اس طرح کا کوئی ریفارم ہو ہی نہیں سکتا۔ دونوں پارٹیز تو نہیں ہونے دیں گی۔ اب تیسری جو پارٹی ہے پاکستان میں سب سے ریلیونٹ ہے کہ کیا وہ یہ کام ویسے ہی کریں گے جیسے وہ باقی سارے کام کرتے ہیں، یعنی ڈنڈے سے، یا وہ ملک کے اندر ایک کنسنسس پیدا کرنے کی کوشش کریں گے۔ ملک میں نئے صوبے بننے چاہیے۔ ARY نیوز کی پولنگ کیمپین میں 70% سے زائد رائے دہندگان نے اپنی رائے کا اظہار کر دیا، صرف 5% نے مخالفت کی۔ پاکستان بھر کے اندر بہت سارے صوبے بننے چاہیے، نئے صوبے بنانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ ایک ایسا اقدام ہے اور اس کو فی الفور کر دینا چاہیے۔ پاکستان کی تعمیر و ترقی، مضبوط معیشت اور استحکام، عوام کی اکثریت کا ماننا ہے کہ ملک میں نئے صوبوں کا قیام ضروری ہو گیا ہے۔ ARY نیوز کی پولنگ کیمپین کے دوران فیس بک پر 95% پاکستانیوں نے نئے صوبوں کے حق میں ووٹ دیا، 5% نے اس کی مخالفت کی۔ یوٹیوب پر بھی 75% لوگ نئے صوبوں کے حامی ہیں، 25% نے اس تجویز کو رد کر دیا۔ واٹس ایپ پر 67% لوگ سمجھتے ہیں کہ نئے صوبے وطن عزیز کے لیے ناگزیر ہیں، 27% نے اس کی مخالفت کی اور 6% نے لا تعلقی کا اظہار کیا۔ انسٹاگرام پر بھی 75% لوگوں نے نئے صوبوں کو ضروری قرار دیا، 23% لوگوں نے انسٹاگرام پر مخالفت کی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر بھی عوام نے بھرپور رد عمل دیا، 73% لوگوں نے نئے صوبوں کے حق میں ووٹ دیا، 23% نے نئے صوبوں کی مخالفت کی۔ ٹی وی پر دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر 97% عوام نے نئے صوبوں کی اہمیت کو تسلیم کیا، محض 3% نے مخالفت کی۔ ARY نیوز کی پولنگ کیمپین ابھی جاری ہے۔ اگر آپ نئے صوبوں سے متعلق اپنی رائے دینے سے رہ گئے ہیں تو آپ اب بھی ان پلیٹ فارمز پر جا کر ووٹ کر سکتے ہیں یا ٹی وی پر دیے گئے نمبر پر اپنی رائے دے سکتے ہیں۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نواسہ رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہلم پر کربلا پہنچے، ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ گورنر پنجاب نے کہا کربلا میں حق و باطل کا مقابلہ ہوا اور فتح حق کی ہوئی، نواسہ رسول کی قربانی رہتی دنیا تک یاد رکھی جائے گی، ساری انسانیت اس قربانی کو خراج تحسین پیش کر رہی ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ظلم کے خلاف جہاد کر کے حق، صبر، قربانی اور رسول پرستی کا پیغام دیا۔ اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ARY نیوز۔